अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ग्लोबल इकोनॉमी के साथ आपका होस्ट आमिर अली। रिसेंटली हर एक जगह पे डिबेट चल रही है कि पाकिस्तान ने आईएमएफ का एक नया प्रोग्राम एक्सेप्ट किया है, एक नया प्रोग्राम, और बहुत से नए टैक्सेस लगने जा रहे हैं, और वो टैक्सेस मोस्टली उन्हीं लोगों पे दोबारा लग रहे हैं जो ऑलरेडी टैक्स नेट में मौजूद है। हमें हर दफ़ा आईएमएफ के पास क्यों जाना पड़ता है? हमें उनका प्रोग्राम क्यों एक्सेप्ट करना पड़ता है? और हर दफ़ा ये कहा जाता है कि आज इस 5 साल बाद 10 साल बाद हम इस आईएमएफ के प्रोग्राम से निकल आएंगे। क्या आईएमएफ का प्रोग्राम इतना ही बुरा होता है? और अगर वो इतना ही बुरा होता है तो उसे एक्सेप्ट क्यों किया जाता है? क्यों हमें मजबूर किया जाता है कि हम आईएमएफ के उसी प्लेटफॉर्म पे चलें जो उन्होंने हमारे लिए ड्राइंग किया है? हमें इस सिलसिले में आज बात करनी है, और हमारे साथ बड़े ऑनरेबल गेस्ट मौजूद हैं। डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, जो कि किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। डॉक्टर इकरामुल हक साहब लम्स यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, एक सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं, हम उन्हें अपने साथ ज्वाइन करवाएंगे। और रिजवान रज़ी साहब, जो कि एक सीनियर तजियाकार है इकोनॉमी के हवाले से। इसलिए हम अपना प्रोग्राम शुरू करेंगे डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान का जो सबसे फंडामेंटल मसला जो है वो ये है कि आपका जो बैलेंस है दरामदाद और बरामदाद में वो बिल्कुल मुनासिब नहीं है। इस वक्त आपके दरामदाद जो है वो तकरीबन 3 गुना हो चुके हैं हमारे बरामदाद से, और ये सिलसिला ऐसा बहुत अरसे रहा है। और अब आप ये देखिए कि पिछले तकरीबन 5 महीने में हमारा जो खसारा रहा है वो तकरीबन $7 अरब से भी ज्यादा हो चुका है। तो नतीजा ये है कि जब भी पाकिस्तान कुछ कोशिश करता है कि अपने शरे नमू में को बढ़ाए, जो कि जरूरी है इसलिए कि हमें अपने लोगों को रोजगार देना है और गुर्बत को खत्म करना है, तो होता ये है कि आपके बरामदाद में इतना इजाफा नहीं हो पाता, इसलिए कि उसका बेस बहुत छोटा है। अलबत्ता दरामदाद में बेपनाह इजाफा हो जाता है। इस साल आप देखिए कि 60% से ज्यादा इजाफा हुआ है, जबकि आपके बरामदाद में 25%। तो ये मसला है। पाकिस्तान को किसी तरह से सबसे ज्यादा पाकिस्तान का रुझान इस बात पे होना चाहिए कि हम अपने तिजारत का जो सिलसिला है उसे किसी तरह से बैलेंस में लाएं, तो फिर इंशाअल्लाह हम आगे बढ़ सकेंगे। डॉक्टर साहब, बिल्कुल इस सब्जेक्ट पे मैं पहले भी बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुका हूँ, और इसमें मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हमें अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है। जब तक हम अपनी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ाएंगे, हम अपना बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है इसको कभी भी ठीक नहीं कर पाएंगे। आपने बिल्कुल सही एरिया की निशानदेही की, और इसमें भी जो गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेने चाहिए वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग की है। डॉक्टर साहब, वैल्यू एडिशन के बारे में क्या कहेंगे कि अभी भी पाकिस्तान से जो चीज़ें एक्सपोर्ट हो रही हैं वो ज़्यादातर रॉ मटेरियल की या सेमी फिनिश्ड गुड्स की सूरत में ज़्यादातर एक्सपोर्ट हो रही हैं। हमारे पास कोई भी एक ऐसा काबिल कदर इंटरनेशनल ब्रांड नहीं है जिस पे हमें बड़ा फ़ख्र करना चाहिए। इस सिलसिले में सर, वैल्यू एडिशन के बारे में आप थोड़ा सा मुझे बताइए कि इसके लिए हमें क्या पैरामीटर्स करने चाहिए। देखिए, 2 बातें हैं। एक तो ये है कि आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि हमें अपने बरामदाद में इजाफा करना है, मैं उस पर आता हूँ। साथ साथ हमें अपने दरामदाद में भी कमी करना जरूरी है। अब पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है। क्या वजह है कि पाकिस्तान को पाम ऑयल, पाकिस्तान को सब्जी, पाकिस्तान को दाल, इस तरह की चीजें इंपोर्ट करनी पड़ती हैं? और सबसे हैरत अंगेज बात यह है कि पिछले साल हमने गंदम, कपास और चीनी भी इंपोर्ट किया है। देखिए, हम पिछले 20 साल से अपने ज़री शोबे को भूल गए हैं। रुझान सबसे ज्यादा हमारा एग्रीकल्चरल सेक्टर पे होना चाहिए। हमें टैरिफ्स बड़ा, आपको हैरत होगी, हम पाकिस्तान में 5% टैरिफ लगाते हैं। हिंदुस्तान जो है ज़री शोबे की चीजों की दरामदाद पर 7% लगाता है। तो हमें प्रोटेक्शन देना है, एनकरेजमेंट करनी है। दूसरी तरफ आप सनती शोबे पे आ जाए, जिसका आपने जिक्र किया, वैल्यू एडेड आइटम्स की जरूरत है। अल्लाह के फजल से पिछले 1-2 साल से टेक्सटाइल सेक्टर में
जो अच्छी बात नजर आ रही है कि आपका कपड़े के एक्सपोर्ट तो कुछ कम हुई है, यान की एक्सपोर्ट कम हुई है, मगर अल्लाह के फजल से वैल्यू एडेड टेक्सटाइल्स जिसमें होजरी, बेडवेयर, आपके रेडीमेड गारमेंट्स वगैरह, इनमें इजाफा हो रहा है और इस इजाफे की रफ्तार वही रहनी चाहिए और बढ़ना चाहिए इंशाल्लाह। जो अच्छी बात हुई है कोविड के बाद के स्टेट बैंक ने जो मुनासिब फाइनेंसिंग की टर्फ वगैरह, उससे हमारे टेक्सटाइल सेक्टर में कैपेसिटी में इजाफा हुआ है वैल्यू एडेड साइड पर। और अब आप देखिए कि पहले 5-6 महीने में हमारे एक्सपोर्ट्स में 25% इजाफा है, ये अच्छी बात है। ये इट्स गुड, बट ऑन द सेम टाइम डॉक्टर साहब हमारी चूंकि इंपोर्ट्स का भी बिल उसी तरह बढ़ता जा रहा है। डॉक्टर साहब लास्ट वीक मेरा एक खास प्रोग्राम था एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री पे, मैंने बड़ा फोकस किया था कि हम $3 बिलियन का सिर्फ ईटेबल ऑयल जो है वो इंपोर्ट कर रहे हैं, हम $70 करोड़ का लहसुन और अदरक और इस तरह की चीज़ें इंपोर्ट कर रहे हैं। ये वो चीज़ें कम से कम जो पाकिस्तान में पैदा होनी चाहिए, ये जिसमें रिपीट कर रहा हूँ अपने वर्ड्स को। सर इसमें क्या एक चीज़ और मुमकिन है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चाहिए कि ऐसे इनिशिएटिव ले कि जैसे नई मार्केट्स को डिस्कवर किया जा सके। ख़ास तौर पे हमारा आज भी सारा फोकस वो चंद मगरबी ममालिक हैं जहाँ पे हम अपनी कुछ गारमेंट्स या होजरी या इस तरह की चीज़ों को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, बट ऑन द अदर साइड एक बहुत बड़ा सेगमेंट है अफ्रीका, साउथ अमेरिका। हम आज तक अफ्रीका के लिए, साउथ अमेरिका के लिए कोई सिंगल कंट्री एग्जीबिशन या कोई ऐसी चीज़ें या उनके ट्रेड डेलीगेशंस को पाकिस्तान में प्रॉपरली इनवाइट नहीं कर पाए। सर इसके बारे में मुझे बताएं, क्या मैं ठीक बात कर रहा हूँ? बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान का जो रुझान आपने ठीक कहा है। देखिए हमें एक बहुत अच्छा GSP प्लस की फैसिलिटी मिली, EU ने दिया कुछ साल पहले हमें, उन्होंने प्रेफरेंशियल एक्सेस दिया और उसके नतीजे में तकरीबन 25% से ज्यादा हमारे एक्सपोर्ट यूरोप को जाते हैं ममालिक को, और उसमें काफी इजाफा हुआ है, ये बहुत अच्छा है। अमेरिका अलबत्ता हमारा सबसे बड़ा मार्केट है और रहेगा, दुनिया का सुपर पावर है, मगर 2-3 इशारे मैं देना चाहता हूँ। एक तो ये कि चाइना के साथ जो हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ है, हम सबको ये बात की उम्मीद थी कि चाइना इतना बड़ा मार्केट बन रहा है, खासतौर पे यान की इंपोर्ट, खाने पीने चीजों की इंपोर्ट चाइना हमसे लेगा और चाइना से हम इंपोर्ट करेंगे। इस वक्त जो बैलेंस है वो बहुत नामुनासिब है। चाइना हमें 7 गुना एक्सपोर्ट करता है जितना हम चाइना को एक्सपोर्ट करते हैं। ये बिल्कुल नामुनासिब है। हमें अपने ट्रेड एग्रीमेंट को देखना है और चाइना को कहना है कि भाई देखिए कुछ बैलेंस होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स में। तो जब आप हमसे यान लेते थे एक जमाने में, अब आप जाके दूसरों से ले रहे हैं जिसमें वियतनाम है वगैरह वगैरह। दूसरी तरफ हमें यकीनन हमें दूसरे मार्केट्स और ढूंढने हैं। मेरा अंदाजा ये है कि इस वक्त जो हमारा स्कोप ज्यादा है वो बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि अफ्रीकन मार्केट्स में है, और वो वैसे मुल्क हैं कीनिया, साउथ अफ्रीका, नाइजीरिया वगैरह, वहाँ कुछ मुसलमान मुल्क भी हैं, तो हमें उनके साथ रिश्ता जरूर कायम करना चाहिए। यकीनन हमारे एक्सपोर्ट मार्केट्स को डाइवर्सिफाई करना जरूरी है। डॉक्टर साहब आपने 2 जिक्र किए, आपने एक GSP प्लस जो पाकिस्तान को एक इनिशिएटिव मिला था यूरोप से, हमने उसका लिमिटेड सा फ़ायदा ज़रूर उठाया, उस दौर में थोड़ा सा बूस्ट भी मिला, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अब हम उसको वैसे कंटिन्यू रख पा रहे हैं, क्योंकि बांग्लादेश हैव ब्रिंग अप अ बिग चैलेंज टू पाकिस्तान इन दिस एरिया, अगर मैं गलती पे नहीं हूँ। दूसरा सर आपने जो चाइना की बात की है, चाइना इज़ ऑल्सो गोइंग टू गिव अ वेरी गुड पैसेज, क्योंकि मैं थोड़ा सा वहाँ पे रहा हूँ, मैं जानता हूँ चाइना को, वो आपको एक्सेस देना चाहते हैं। एक मेरे प्रोग्राम में इस पे बड़ी तफसील से बात हो चुकी है। हम उनसे $20 अरब की अगर इंपोर्ट्स कर रहे हैं तो हमारी एक्सपोर्ट्स $2 अरब की हैं, जो कि एक बहुत बड़ा ट्रेड डेफिसिट है। पूरी दुनिया का सब ट्रेड डेफिसिट वैसे चाइना के साथ ही है, लेकिन पाकिस्तान का गैप ह्यूज है। इसके मुकाबले में डॉक्टर साहब वो जो नॉन कन्वेंशनल प्रोडक्ट्स हैं, जिस तरह के मैंने देखा है कि मेहंदी है, उपटन है,
ایون ہیئر ڈائز ہیں اور اس کو آرگینک ہیئر ڈائز کا نام دیا گیا، اور بہت ساری اگربتی ہے، ایسی ایسی چیزیں ہیں جو کہ اس وقت انڈیا ایکسپورٹ کر رہا ہے چائنا کو، اور ان کی ایکسپورٹس آلموسٹ $20 ارب کو ٹچ کر رہی ہے، لیکن ہماری ایکسپورٹس ابھی تک ان چیزوں میں سے کسی چیز کو بھی ہم سامنے نہیں لا پائے، جبکہ آئی کین آئیڈینٹیفائی اے لاٹ آف ایریاز جو کہ پاکستان سے ہم چائنا کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، اینڈ چائنا نیڈ اٹ ویری بیڈلی، لیکن ہمیں اس کے لیے کچھ تھوڑا سا سسٹم بنانے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اگلا میرا آپ سے کویسچن ہے کہ ہمیں مسلسل FATF کی گرے لسٹ میں رکھا جا رہا ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اس گرے لسٹ سے باہر نکل آئے گا ان کمنگ فیوچر، تاکہ دنیا پاکستان پہ ویسے ٹرسٹ کر پائے اور یہاں پہ پیسے کا فلو اتنا بہتر ہو جائے جو اس وقت رکا ہوا ہے؟ بات دراصل یہ ہے کہ پاکستان نے پچھلے 1-2 سال بہت محنت کی ہے، FATF کے بے شمار ریکوائرمنٹس ہم نے پورے کیے ہیں، اور اللہ کے فضل سے ہمیں اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ جو ہوم ریمیٹنسز ہنڈی سے زیادہ آتے تھے وہ کچھ عرصے کے لیے تو ہمارے آفیشیل بینکنگ چینل سے آنا شروع ہو گئے تھے۔ اب چونکہ اوپن مارکیٹ اور فلوٹنگ بینک ریٹ میں فرق زیادہ ہو گیا 3-4 روپے، تو پھر سے ہنڈی شروع ہو چکا ہے، مگر اس کی وجوہات کچھ اور ہیں۔ پاکستان نے بڑی محنت کی ہے، بہت سے ہم نے جو ہمارے ریکوائرمنٹس سے پورے کیے ہیں۔ دراصل بات یہ ہے کہ اس وقت امریکہ، ہندوستان وغیرہ کی پاکستان پر پریشر جاری رکھنا چاہتے ہیں، اور امریکہ کے ساتھ تو ہمارا جو رشتہ ہے وہ تھوڑا سا کافی ایک لحاظ سے متاثر ہوا ہے طالبان کے ٹیک اوور کے بعد، تو ہمیں محنت کرنی پڑے گی۔ میرا نہیں خیال ہے کہ ان قریب ہم FATF سے نکل آئیں گے۔ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ IMF کا پروگرام، میں نے بہت IMF پروگرامز کو دیکھا ہے، خود میں نے نیگوشیٹ کیے ہیں 3-4 پروگرام، کبھی اتنا سخت IMF پروگرام پاکستان کی تاریخ میں نے نہیں دیکھا، اور اس کی وجہ یہی ہے امریکہ کی ناراضگی۔ تو اس لیے اب آپ دیکھیے کہ ہم پر دونوں طرف سے پریشر رہے گا، IMF کا بھی اور FATF کا بھی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سے ایک میرا سوال یہ کہ میری انفارمیشن کے مطابق ایک وقت تھا کہ جب چائنا بھی IMF سے یا ورلڈ بینک سے لون لیتا تھا، لیکن اس لون کو جسٹیفائی کرنے کے بعد اس کو واپس کر دیا جاتا تھا، لیکن کیا وجہ ہے ہمارے یہاں پہ آج تک ہم جب لون لیتے ہیں تو ہمارے پاس اس کا پے بیک فارمولا پراپرلی نہیں ہوتا؟ کیا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ جی ٹھیک ہے کہ ہم جو IMF سے پیسہ لیتے ہیں وہ بیلنس آف پیمنٹ یعنی توازن ادائیگی میں جو خسارہ ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان پیسوں سے۔ ہمیں ان پیسوں سے اگر ہم انویسٹمنٹ کریں اور ہم پروجیکٹس میں لگائیں دوسرے ڈونر سے، خاص طور ورلڈ بینک، ایشین بینک وغیرہ سے، تو آپ کی پری پیمنٹ کیپیسٹی میں اضافہ ہوتا ہے۔ IMF لون سے ری پیمنٹ کی کیپیسٹی میں اضافہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ آپ جو درآمدات پہ خرچے ہیں وہ اس سے فائنینس کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں آپ کی کیپیسٹی میں اضافہ نہیں ہوتا ہے۔ یہ مسئلہ ہے کہ IMF کا پیسہ کرنٹ ایکسپینڈیچر کے لیے ہوتا ہے، ہمیں ڈیولپمنٹ کے لیے زیادہ پیسہ چاہیے ہوتا ہے۔ اچھا سر، ہم پاکستانی ہمیشہ ایز اے پاکستانی ہم اس وزیر خزانہ کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں جس میں یہ ایبلٹی ہوتی ہے کہ وہ صرف جا کے IMF سے لون لا سکتا ہے، تو ہم اس کو اس طرح کیوں دیکھتے ہیں؟ اس چیز کو ہم ایسے کیوں دیکھتے ہیں؟ بات دراصل یہ ہے کہ جو ہمارا ایلیٹ ہے، طبقہ ہے، جس کو پاکستان سے بے شمار فائدے ہیں، اور وہ دراصل جب بھی حالات کچھ بہتر ہوتے ہیں تو انہیں بہت فائدہ ہوتا ہے، جب حالات خراب ہوتے ہیں تو اس وقت بھی ان کو فائدہ ہی ہوتا رہتا ہے۔ وہ ایسے سچویشن میں چاہتے ہیں کہ کوئی شخص ایسا ہو جو آسانی سے حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کرے پیسے باہر سے لا کر۔ یہ کوشش نہیں ہوتی ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر حالات کو اس طرح آہستہ آہستہ تبدیل کریں کہ اللہ کے فضل سے جس طرح آغاز میں نے آپ سے کہا تھا پروگرام کے کہ ہم دونوں چیزیں کر کے درآمدات میں کمی کر کے اور اپنے برآمدات میں اضافہ کر کے
ایسے ایسے ریفارم لائیں اور اپنے ریونیوز وغیرہ کو اس طرح بڑھائیں. یہ ایسے ریفارمز جو ہیں وہ ہمارا سب سے امیر ایلیٹ طبقہ نہیں چاہتا ہے. اس لیے ہم جیسے لوگ اپنے اپنے کمروں میں بیٹھے کام کرتے رہتے ہیں اور کتابیں لکھ رہے ہیں تاکہ کسی وقت کوئی پڑھ لے, اللہ چاہے. اللہ چاہے تو. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت اچھی گفتگو, بہت خوبصورت گفتگو, اور میری یہ خواہش ہے کہ میں دوبارہ آپ کو اپنے پروگرام میں بلا سکوں ایک دفعہ, اور پورا پروگرام آپ کے ساتھ, آپ کی جو بصیرت ہے اس سے کچھ ہم فائدہ اٹھا سکیں. آپ نے ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب کی بڑی ویلیوبل گفتگو سنی, جس میں انہوں نے صرف نشاندہی نہیں کی بلکہ اس کے حل تجویز کیے ہیں. اور حل, یہ سب سے امپورٹنٹ سیگمنٹ ہے کہ آپ کے پاس اکانومی کا حل کیا ہے. We have to go for a short break. We will be right back. Welcome back. ہمارے گیسٹ ڈاکٹر اکرام الحق صاحب جو لمس یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں, ان سے ہم کچھ سوال کریں گے کہ کس طریقے سے پاکستان میں جو تھنک ٹینکس ہیں وہ گورنمنٹ کو بیٹر سجیشنز دے سکتے ہیں سی پیک کے حوالے سے یا اکانومی کے حوالے سے. جی ڈاکٹر صاحب. جی, ہوتا یہ ہے کہ جب بھی آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ بڑھتا ہے اور آپ کے پاس ڈالرز کی کمی ہوتی ہے, تو پھر لینڈر آف لاسٹ ریزورٹ جو ہے وہ آئی ایم ایف ہی ہوتا ہے. پاکستان کو یہ 22ویں مرتبہ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے پاس گیا ہے. مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ ہم فنڈامنٹل ریفارمز نہیں کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں بار بار جو ہے وہ آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. جہاں تک پروگرام ہے وہ پھر ایک اسٹرکچرل ریفارمز کی بات کرتے ہیں کہ آپ اپنا فسکل ڈیفیسٹ فکس کیجئے, اور اس کے لیے ظاہر ہے وہ کڑی شرائط بھی رکھتے ہیں. ظاہر ہے کہ انہیں چاہیے کہ ہم کسی طریقے سے اپنا جو ہے وہ سرپلس پیدا کر سکیں, اور وہ اس کے ذریعے ہم اپنی جو ہے ہمیں بار بار ڈالرز کے لیے ان کے اوپر انحصار نہ کرنا پڑے. اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ پاکستان کو جو ہے وہ اپنا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور ٹریڈ ڈیفیسٹ کو درست کرنا پڑے گا, جو کہ ظاہر ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہو نہیں پا رہا اتنے سالوں سے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں پھر بار بار آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. اور جہاں تک آپ نے پوچھا کہ وہ کتنے, یہ جو 6 بلین کا ہوتا ہے اس میں وہ آپ کو 3 سال کے اندر یا 2 سال کے اندر جو بھی پیسے دیتے ہیں ایک ساتھ میں, وہ پھر اگر آپ کامیابی سے پروگرام کرتے ہیں جو پاکستان نے صرف ایک ہی دفعہ کیا ہے, تو اس کے بعد پھر آپ کو جو ہے وہ یہ ایک ساتھ میں ملتا ہے. مگر اس کی ایک ویلیو یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوں تو پھر باقی لینڈرز بھی جیسے ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, وہ آپ کو پیسے دیتے ہیں. ادروائز مین ریزن جو ڈاکٹر صاحب نے بتائی ہے وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہونے کے ساتھ آپ کو جو باقی ڈونرز ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ ایک سافٹ امیج ڈیولپ کر لیتے ہیں, جس سے آپ کو بہت سارے ایریاز اور ہیں جہاں سے ڈونیشن یا ناٹ اونلی ڈونیشن بلکہ قرض ملنا شروع ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک کہا آپ نے. بہت سے ممالک آئی ایم ایف سے قرض لیتے تھے لیکن آج وہ آئی ایم ایف سے باہر نکل چکے ہیں, اور اس کی ایک ہم بات کرتے ہیں ٹریڈ ڈیفیسٹ کی, اپنی فزیکل پالیسیز کی. سر ٹریڈ ڈیفیسٹ کو اگر ہم نے کاؤنٹر کرنا ہے تو اس کا تو ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اپنی ایکسپورٹس بڑھائیں, ہم اپنی امپورٹ کی ڈیپینڈنسی کو کم کریں, ہم اپنی مارکیٹ کو اوپن کریں. ہم اس سائڈ پہ تو کوئی اتنا خاص کم کر نہیں سکے. ہم جب بھی بات کرتے ہیں ہم یہ کہتے ہیں کہ جی آئی ایم ایف کا پروگرام یہ کہتا ہے, آئی ایم ایف ہم سے آگے کو پیسے چھینتا نہیں ہے, یا ہم تو خود ان کے پاس جاتے ہیں ان سے بیک کرنے کے لیے, لیکن وہ جو پروگرام دیتے ہیں وہ ہمارے یہاں پہ امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتا؟ جی, ظاہر ہے کہ جو پاکستان کا اس وقت اسٹرکچرل پرابلمس ہیں وہ اس کی وجہ سے سب سے بڑی رکاوٹ جو ہوتی ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہم کر پاتے. حکومتیں جو ہیں وہ آسان طریقے اختیار کرتی ہیں, جس کی وجہ سے وہ نہ تو اپنا ریونیو بڑھاتی ہیں نہ ہی اپنے اخراجات جو ہے ترقیاتی ہیں ان کو کم کرتے ہیں. اب اگر بجٹ کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ آپ کا ڈیٹ سبسڈی پہ ہی چلا جائے گا تو ظاہر ہے کہ پھر حکومت کے پاس تو اتنے پیسے نہیں بچتے, اور اس کے لیے وہ پھر فردر جو ہے بورنگ کرتے ہیں. یہ
بورنگ کا جو سلسلہ ہے جس کے لیے آپ پرانے لونز بھی ادا کرنے کے لیے نئے قرضے لیتے ہیں، تو ایک ڈیٹ ٹریپ کسی شکل جو ہے وہ بنتی چلی جا رہی ہے، اور پالیسی ٹریپ بھی پاکستان میں ہے. آپ پتہ ہے کہ لیڈ کیپچر کس قدر ہے، تو اس کی وجہ سے پاکستان جو ہے اس صورتحال سے نکل نہیں پاتا اور اسی جو ہے ویشیس سرکل میں ہم بار بار پھنسے رہتے ہیں. سر آپ نے ورڈ یوز کیا ڈیپ ٹریپ، یہ وہ ورڈ ہے جو کہ یورپ اور امریکہ ہمیں آج بتا رہا ہے کہ جی چائنا آپ کو ڈیپ ٹریپ میں لے کے آ رہا ہے، چائنا آپ کو ڈیپ ٹریپ میں لے کے آ رہا ہے. بلکہ جہاں تک میں جانتا ہوں چائنا ہمیں انفراسٹرکچرل لون دے رہا ہے، وہ ڈیپ ٹریپ لونز نہیں ہے. ڈیپ ٹریپ تو لونز ساری عمر وہ ہیں جو ہم نے یورپ سے یا امریکہ سے، یا جیسے یہ IMF کا پروگرام ہے، اگر اسے میں سمجھوں گا تو میں اسے سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیپ ٹریپ پروگرام ہے. دوسرا سی پیک کے جو پروگرام ہے وہ اس طرح سے ڈیپ ٹریپ پروگرام نہیں ہے، وہ زیادہ تر POT میں ہے، PPP میں ہے، اس طرح کے فارمیٹ میں. ڈاکٹر صاحب آپ کی یونیورسٹی میں سی پیک کے معاملے میں کوئی ایسی چیئر، کوئی تھنک ٹینک اور جن کی پرپوزلز جو آگے گورنمنٹ کے پاس جاتی ہوں کہ پاکستان میں اس چیز کی ضرورت ہے، پاکستان کو اس طرح کا کام کرنا چاہیے، یہ وہ طریقے ہیں جس سے ہم اپنے ٹریڈ کو بیلنس میں لا سکتے ہیں، کیا اس پہ کوئی آپ کی یونیورسٹی کام کر رہی ہے؟ جی ہاں، لمس میں پورا تھنک ٹینک ہے سی پیک کے اوپر، جو کہ ڈیٹیل انالیٹیکل سٹڈیز بھی اور ریسرچ سٹڈیز کر کے گورنمنٹ کو جو ہے وہ اپنی ریکمنڈیشنز تیار کر کے بھجواتے ہیں کہ اگر آپ ان ایریاز کے اندر اس کوآپریشن کو بڑھاتے ہیں اور سی پیک کو اس کے پوری ٹوٹیلٹی کے اندر اگر آپ لے کر چلیں گے تو جو آپ کی ریجنل کنیکٹیوٹی بڑھے گی، جس کے اوپر آپ کا گروتھ کے اوپر جو آپ کا اثر آئے گا اور جو آپ کا انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہوگی، تو اس سے ہی پاکستان جو ہے وہ ایک سسٹینیبل گروتھ جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے. تو اس طرح کا کام جو ہے وہ ظاہر ہے کہ بہت جو ہے بریک بینی سے یہاں ہوتا ہے، اور پھر اس کے اوپر سیمینارز بھی ہوتے ہیں اور تبادلہ خیال بھی ہوتا ہے، ایکسپرٹس بھی آتے ہیں، اور یوں جو ہے ایک بہت مفید کام جو ہے وہ یونیورسٹی کر رہی ہے. آئی ہوپ ڈاکٹر صاحب ہم ڈیسیبلز کے جو ایک اتار چڑھا ہوا ہے اس پہ صرف ہمیشہ یہ کیلکولیشن نہ کریں جی انفلیشن اتنے % ہے، گیپ اتنے % ہے، انٹرسٹ کی ریشو یہ ہے، اوکے دس از فائن. پورے پاکستان میں بہت کم لوگ ہیں جو یہ سمجھ پائیں گے کہ یہ انفلیشن کی پرابلم ہوتی کیوں ہے. لیکن یہاں پہ پاکستان میں ہر شخص ایک چیز سمجھنا چاہتا ہے اور وہ یہ ہے کہ روٹی اس کی افورڈیبلٹی کے اندر آتی ہے یا نہیں. میں نے ڈاکٹر صاحب بہت سے ملکوں میں چونکہ رہا ہوں تو مجھے آج بھی پتہ ہے کہ سنگاپور میں اگر آپ $2 سنگاپور ڈالر میں کھانا کھانا چاہیں تو آپ کو بہت اچھا کھانا مل سکتا ہے، جو کہ آلموسٹ شاید کوئی 250-300 روپے ہے. اچھے کھانے سے مطلب ایک اتنا ریزنیبل کھانا جو کہ صاف ستھرا بھی ہے، بہترین بھی ہے، اور آپ کھا کے اپنا پیٹ بھر سکتے ہیں. تو ان ملکوں نے بھلے یہ جتنے بھی مہنگے ہو گئے لیکن انہوں نے اپنے لوگوں کی افورڈیبلٹی کو چیلنج نہیں ہونے دیا، خاص طور پہ فوڈ سیکٹر میں. تو میرا نیکسٹ کویسچن ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ہم چائنا سے ایک رول ماڈل لیں کہ چائنیز جو جس طریقے سے انہوں نے ترقی کی، انڈسٹریلائزیشن کی، اپنے ملک میں لوگوں کو غربت کی لائن سے مڈل کلاس میں کنورٹ کیا، اور جو کہ ایک کیلکولیشن کے مطابق 70 کروڑ لوگوں کو انہوں نے غربت کی لائن سے مڈل کلاس میں کنورٹ کر دیا، اور اب مڈل کلاس سے وہ ہائر کلاس میں کنورٹ کر رہے ہیں. Which measures are very important for Pakistan to took in this area to improve the quality of a local and a middle class and low class person? دیکھیے، سب سے پہلے جو فوڈ سیکورٹی کا ایشو ہے اس کے اندر آپ کو آپ کی جو ایگریکلچر ہے اس کے اندر ماڈرن پروسیسز لانے ہوں گے. اس کے اندر آپ کو جو ہے اپنی ایفیشنسی کو اور پروڈکٹیوٹی کو بڑھانا ہوگا. جب تک آپ یہ نہیں کریں گے، اگر آپ اسی طرح کی ایگریکلچر کرتے رہیں گے، چائنا نے اپنی پروڈکٹیوٹی کو بڑھایا، اپنی ایفیشنسی کو بڑھایا، اور اب دیکھیے کہ وہ سطح غربت سے کتنے ملینز لوگوں کو جو ہے وہ باہر نکالنے میں کامیاب ہوئے ہیں. پاکستان کا مسئلہ یہی ہے کہ یہاں پہ جو بنیادی کام کرنے کے ہیں وہ تو حکومتیں کرتی نہیں ہیں، اور جو ہمارے مائکرو اکنامکس کے انڈیکیٹرز ہیں کہ جی ہمارا اتنی انفلیشن ہوگی، ہمارا ڈیٹ اتنا بڑھ گیا، اس کے اوپر سارا زور رہتا ہے. جبکہ جیسے عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کو جس طرح ہمارے ہاں یوتھ کو اور ہمیں جو جابس دینی ہے 20 ملین کو، ہمیں تو اپنے انفراسٹرکچر کو امپروو کرنا ہے، اپنے روزگار کو امپروو کرنا ہے، انڈسٹریلائزیشن لے کر، تاکہ ہم ایک لانگ ٹرم جو ہے وہ گروتھ کی اسٹریٹجی بنا سکیں جس میں ہم سسٹینیبل گروتھ کو کم از کم ایک ڈیکیڈ سے زیادہ، جیسا کہ بہت
بہت سے ملکوں نے ہمارے ارد گرد بنگلہ دیش نے کیا ہے, چائنا نے کیا ہے, اور اس کے ذریعے پھر آپ جو ہے وہ غربت سے اپنے لوگوں کو نکال سکتے ہیں. اگر یہ پالیسیز جو جاری رہتی ہیں تو پھر اس کے ذریعے تو ہم نہ ترقی کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنے لوگوں کو سطح غربت سے اوپر لا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, ہمیں پروڈکٹیو انڈسٹری کی بہت ضرورت ہے جہاں پہ جاب کریشن ہو, جہاں پہ عام لوگوں کو, اور ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ نہ صرف جاب کریشن ہو بلکہ ایک سلیب ہے کہ منیمم ویج شوڈ بی $120. کاش کہ ہم اس کو تھوڑا سا امپروو کر پائیں, ہمارے لوکلز, ہمارے مقامی لوگوں کی تنخواہیں ڈالرز میں انٹرنیشنل سلیب میں اتنے بہتر طریقے سے آ جائے کہ ہم اپنے آپ کو, ہم صرف یہ نہ کریں کہ ڈیویلیوشن کرتے جا رہے ہیں اور تنخواہ بڑھاتے جا رہے ہیں, ڈیویلیوشن کرتے جا رہے ہیں اور تنخواہ بڑھاتے جا رہے ہیں, بلکہ کمپیریٹیولی دنیا میں ہماری پرائس, ہمارے کرنسی کی پرائس سٹیبل رہے, اور ہم ڈالرز میں اپنی تنخواہ کو جب کیلکولیٹ کریں تو یہ ہمیں ایک وائبل نظر آئے. جی بالکل, یہ بہت ضروری ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنے لوگوں کو جو ہے خوشحال اور پراسپیرٹی کا جو ہے وہ ہم ایک پاکستان میں عمل لا سکیں, تو پھر بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ اکانومی کو گروتھ کی طرف لے کے جائیں بلکہ وہ ویلیو ایڈڈ بھی ہو, اور زیادہ سے زیادہ جو ہے ہمارا انحصار جو ہے وہ امپورٹ سبسٹیٹیوشن قسم کی جو ہماری انڈسٹری ہے اس پہ, اور پھر وہاں سے ہم جو ایکسپورٹیبل سرپلس پیدا کر سکیں اپنی نیڈ پوری کرنے کے بعد. تو اسی طریقے سے ویتنام نے, کمبوڈیا نے, سارے ملکوں نے ترقی کی ہے, اور چائنا تو خیر بہت اس میں ایک رول ماڈل بھی رہا اور آگے بھی گیا ہے. تو اس کے بغیر تو ہم بھی آگے نہیں جا سکتے ہیں, اور یہی ماڈل ہے جو ہمیں اپنانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب, ویلیو ایڈیشن پہ تو میں نے پہلے بھی بہت دفعہ یہ کہا کہ میرا ہمیشہ ایک ہی ٹاپک رہتا ہے, ویلیو ایڈیشن. جب تک آپ ویلیو ایڈیشن نہیں کریں گے کسی بھی سیکٹر میں, وہ انڈسٹریلائزیشن ہے, وہ ایگریکلچر ہے, وہ سروسز کا سیکٹر بھی ہے, آپ ویلیو ایڈیشن کی طرف نہیں جائیں گے, آپ اپنے ملک میں کبھی کامیابی نہیں حاصل کر سکتے, آپ سیلف ریلائنس نہیں ہو سکتے. آپ کا بیسک ماڈل ہے وہ ہے ویلیو ایڈیشن. اس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب میں نے اکثر اپنے پروگرام میں, اور آئی ٹرائی ٹو گیو دیم سم فارمولا آلسو, دس از دا وے اف یو کین گو فار دا ویلیو ایڈیشن ایریا. بہت شکریہ ڈاکٹر اکرام الحق صاحب آپ کا. وی ول بی بیک آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ٹو آور پروگرام. ہمارے ساتھ موجود ہے رضوان رضی صاحب, بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں اور اکانومی پہ ان کی بڑی گہری نظر ہے. السلام علیکم سر, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی. سر, آپ بینگ اے سینئر جرنلسٹ اباؤٹ اکانومی, آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے جو ابھی آئی ایم ایف سے ریسنٹلی ایک ڈیل کی ہے, جسے ہسٹری کی ایک بڑی ٹف ڈیل کہا جاتا ہے کہ جی اتنی سخت شرائط پہ پاکستان نے یہ لون لیا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے پاس کوئی بھی آلٹرنیٹو نہیں ہے, یا ہمارے پاس آخری ڈیسٹینیشن صرف یہی ہوتی ہے کہ ہم نے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے اور آئی ایم ایف پہ جا کے ہم نے صرف بیک کرنا ہے کہ جی ٹھیک ہے ہمیں کسی بھی شرط پہ پیسے دے دو اپنے کرنٹ ڈیفیسٹ کو کم کرنے کے لیے؟ دیکھیے, اس میں آپ سے کاش یہ سوال آپ نے جو اسد عمر صاحب ہیں ان سے پوچھا ہوتا, جنہوں نے یہ ڈیل جو ہے یہ سائن کرنے سے انکار. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پی ٹی آئی کے لوگ یا ہمارے جو جرنلسٹ ہیں وہ اسد عمر سے یہ کیوں نہیں پوچھتے کہ بھائی آپ نے اس وقت ڈیل سائن کرنے سے کیوں انکار کیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ کوئی بھی سین آدمی جو ہوگا جس کے اندر کوئی تھوڑی سی بھی پاکستان سے محبت ہوگی یا پاکستان کے معاملات کو تھوڑا سا بھی سمجھتا ہوگا, وہ اس ڈیل کو سائن کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. جیسے کوئی بچے یہاں پہ ہوں گے جس کا اسٹیج یہاں پہ ہوگا, تو یہی ہم نے دیکھا کہ اسد عمر صاحب وہ ڈیل سائن کیے بغیر وہاں سے واک آؤٹ کر گئے, اور انہیں اپنے عہدے سے ہاتھ بھی دھونا پڑا فائنانس منسٹر کے طور پہ, لیکن انہوں نے نہیں کیا. اب وہ ڈیل جو تھی وہ ایک ان نیچرل ڈیل ہے جس کے اوپر ہم ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک ان نیچرل ڈیل ہے, ممکن نہیں ہے یہ تمام کنڈیشنلٹیز میٹ کرنا. اب چاہیے تو یہ تھا کہ اس ڈیل کے جواب کے اندر, آلٹرنیٹو کے اندر, ہم جو تھے وہ کہتے کہ نہیں جناب جو آپ کہہ رہے ہیں اس کی بجائے اگر ہم یہ کچھ کر لیں تو ہماری جو ہے وہ کام
जितने पैसे आप चाहते हैं टैक्स की सूरत में जमा होना वो हो जाएंगे और मईशत भी नहीं रुकेगी। लेकिन जिन माशाल्लाह सामने जो टीम थी उसके ऊपर या तो कोई प्रेशर होगा या वो वैसे ही कैपेसिटी के हवाले से भी फर्क होगी, आई डोंट नो, मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन कोई काउंटर उनको आगे से अल्टरनेटिव पेश नहीं किया गया। आपकी जो बात है कि क्या हमारे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, हमारे पास इसके अलावा 1,00,001 ऑप्शंस हैं। लेकिन मसला ये है कि जिन लोगों ने वो ऑप्शन कंसीव करके IMF की या फाइनेंशियल लैंग्वेज के अंदर ड्राफ्ट करके उनको पेश करने हैं, या तो उनके ऊपर चुप रहने के लिए बहुत बड़ा प्रेशर है, क्योंकि अगर वो इस पे बोलेंगे तो असद उमर की तरह घर भिजवा दिए जाएंगे, तो इसलिए वो चुपके से आगे कुछ नहीं कहते। मेरी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में उस वक्त भी बात हुई थी और वहां पे जो लोग थे वो कह रहे थे कि ये हम क्या खुदकुशी करने जा रहे हैं, लेकिन हमने देखा कि वो लोग जो थे फिर बड़ी तेजी से हटाए गए ना। पाकिस्तान के फेडरल फाइनेंस सेक्रेटरी आप देखें कितने तेजी से तब्दील किए गए हैं। ज़ाहिर है जो भी आता होगा वो कहता होगा सर है कि की बैठे ऐसी, ये क्या कर दिया हमने, तो उसको हटा दिया जाता होगा। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल गलत है कि पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आपको मैं याद दहानी करवाता चलूं तो पाकिस्तान की तारीख में 2 दफा ऐसे हुआ है, जब दूसरी हुकूमत आई थी नवाज शरीफ साहब की, तो पाकिस्तान उस वक्त IMF की डील में था, बेनजीर भुट्टो साहिबा कर गई हुई थी, लेकिन पाकिस्तान ने दोबारा नेगोशिएशन सीख की और उस नेगोशिएशन के दौरान जो टेक्निकल मीटिंग थी उसमें से इसहाक डार साहब ने वॉकआउट किया कि जनाब हम आपकी इन कंडीशंस को नहीं मानते और हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा इसको करना। और उसके नतीजे में क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने कहा अच्छा भाई आगे बात कर लेते हैं बैठ के, तो बात हुई और फिर उसके नतीजे के अंदर हमें रिलीफ भी मिला। और आप देखें कि उस दौरान हमारे ऊपर सैंक्शंस लगी जो हमने भुगती। अगर हम IMF डील में होते तो कतन भी हम वो सैंक्शन ना भुगत पाते। फिर दूसरी दफा हुआ जब इसहाक डार साहब दोबारा तशरीफ लाए, अब क्या करूं मिसाल ही नहीं की मेरे पास। 2013 के अंदर जब वो इलेक्शन होते हैं तो उसमें वो आते हैं, तो फिर वो जाके IMF को यही कहते हैं कि भाईजान ये जो आप जो कुछ लिख के दे गए वो आपको ये मुमकिन नहीं है हमारे लिए। तो वो कहते हैं बैठ के दोबारा नेगोशिएट कर लेते हैं, वो दोबारा नेगोशिएट होता है, फिर पाकिस्तान वो प्रोग्राम मुकम्मल करता है और IMF के प्रोग्राम से बाहर निकल आता है और पाकिस्तान की GDP जो है वो प्रॉपर ट्रैक पे चढ़ भी चुकी होती है। तो इसलिए ये कहना कि कोई ऑप्शन नहीं है, नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। ये पाकिस्तान के अंदर मौजूद जो टैलेंट है या पाकिस्तान के अंदर मौजूद जो माहिरीन हैं उनकी अकल के ऊपर या उनकी सलाहियत के ऊपर एक बहुत बड़ा मतलब कि सवारिया निशान लगाने की कोशिश है। पाकिस्तान इतना बांझ नहीं हुआ कि उसके अंदर ये बेसिक एग्रीमेंट नेगोशिएट करने वाले लोग मौजूद ना हो। अब मसला ये है कि पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के अंदर, पाकिस्तान की पॉलिटिकल क़यादत के अंदर जिसने भी इस को चैलेंज करने की कोशिश की है उसको उसकी जगह से ना सिर्फ हटाया गया बल्कि उसको इबरत का निशाना बनाया गया। सर तो आपने बड़ी अच्छी बात की कि एक तो आपने प्रेशर का जिक्र किया। डेफिनेटली अगर आप ये बात करें तो इसका मतलब है कि आपके पास कोई ना कोई ऐसा सोर्स ज़रूर है जिससे आपको ये पता चलता है कि ऐसा कोई प्रेशर होता है। और वो लोग जो यहाँ पे बैठ के ये बात कर रहे होते हैं कि पाकिस्तान शुड नॉट एक्सेप्ट दिस काइंड ऑफ प्रोग्राम, बट वंस दे आर इन दिस मीटिंग they always accept this kind of program. I don't know what kind of pressure they have. आपने बहुत अच्छी बात की और ये बात हमारी कौम को भी समझ आनी चाहिए कि ये खाली एक सिंगल पर्सन डिसीजन नहीं है बल्कि इसमें और बहुत सारे जियो पोलिटिकल एलिमेंट्स भी इन्वॉल्व हो जाते हैं, जहाँ तक मैंने आपकी बात से कंसीव की है। सर अगला मेरा क्वेश्चन है कि हम 2 दफ़ा IMF से बाहर निकले, लेकिन एक दफ़ा मुझे भी याद पड़ता है कि जैसे शौकत तरीन साहब ने भी एक दफ़ा पाकिस्तान को IMF से बाहर निकाला था। अगर इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, आई एम नॉट क्लियर अबाउट इट, लेकिन मैंने इसके बारे में पढ़ा था एक दफ़ा। एनीवे क्वेश्चन इज़ नॉट दैट कि हु इज़ एलिजिबल, क्वेश्चन इज़ दैट हु कैन डू इट। अभी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स के बारे में सर आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स आज भी $25 अरब को बमुश्किल टच कर पा रही हैं, और अगर फॉरेन रेमिटेंसेस ना हो तो पाकिस्तान 6 महीने में दिवालिया हो जाता है। हम कम से कम 2 में से एक चीज़ बढ़ा लें, या हम फॉरेन रेमिटेंस बढ़ा लें या फिर हम पाकिस्तान की लोकल एक्सपोर्ट्स को बढ़ा लें। इसके बारे में मुझे एडवाइस कीजिए। देखिए पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो इस वक्त जिस पेस पे जा रही हैं
हम इंशाल्लाह $32 बिलियन से ऊपर जाएंगे। ये 25 वाला फिगर तो पिछली दफा ही हम पास कर गए थे, जो जून 2021 में साल खत्म हुआ। और अगर हम फॉरेन रिमिटेंसेस में देख लें तो फॉरेन रिमिटेंसेस के अंदर बहुत बड़ा एलिमेंट जो है, जो हम एक जिसे कहना चाहिए फाइनेंशियल डिसऑनेस्टी कर रहे हैं, वो ये है कि ये जो हमारे इस वक्त ये फ्रीलांसर्स जो हैं आईटी के, इनके जितने भी पैसे आते हैं इसको हम फॉरेन रिमिटेंसेस में शो करते हैं और उसका फिर पॉलिटिकल बेनिफिट हम ओवरसीज पाकिस्तानी के नाम के ऊपर उठाने की कोशिश करते हैं। वो एक अलग मौजू है, उस पर किसी दिन अलग बात करेंगे। मेरी जो बात होती रहती है बैंकर से मुख्तलिफ या स्टेट बैंक के अंदर, इस वक्त लम्हा मौजूद में $5 बिलियन से ज्यादा, और ये मैं बड़ा कंजर्वेटिव एस्टिमेट कर रहा हूँ, ये $5 बिलियन से ज्यादा ये जो हमारे है ना जी रिमिटेंसेस के अंदर जो शो किया जाता है, ये है जी उनका हमारे जो फ्रीलांसर्स हैं, उसके अंदर आपके टिकटॉकर्स भी आ जाते हैं, उसके अंदर ये जो यूट्यूब वगैरह है ये भी आ जाते हैं, और उसके अंदर जो छोटी छोटी असाइनमेंट, छोटी छोटी जॉब ऑनलाइन हमारे बच्चे उठाते हैं और घर में बैठ के करके, और उसका जो फॉरेन एक्सचेंज लेके आते हैं वो भी शामिल है। ये इसको चैनलाइज करके अलग से काउंट करने की जरूरत है। वो फॉरेन रिमिटेंसेस नहीं है, वो हमारे बच्चों का कमाया हुआ डॉलर है, जिसके लिए वो दिन रात बेचारे मेहनत करते हैं। राइट, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर आप। मैं तो ये बात हो गई जी, मैं थोड़ी सी ऐड करना चाहता हूँ। एक बात ऐड कर लेने दीजिएगा। दूसरी बात जो है ना, हमें अब इस नई रियलिटी से निकल आना चाहिए। जो मेजर हमें फॉरेन रिमिटेंसेस आ रही हैं, वो आ रही है गल्फ पेनिनसुला से, और उनकी इकोनॉमीज अब अंडर प्रेशर है। अगर आपको मैं बता सकूं, यूएई के ऊपर तो एफटीएफ की सैंक्शन भी लगी हुई है। तो ऐसी सूरत के अंदर जो है वो हमें नई रियलिटी, झूठ बोलने की बजाय या मिसलीडिंग करने की बजाय, हमें जो है वो इसको उसी तरह से देखना होगा, अपने आप से झूठ बोलना बंद करना होगा। ये जो आईटी के लिए पैसे लाने के जो फैसिलिटेशन है, हमने बिल्कुल इम्पॉसिबल कर दिया बच्चों के लिए, तो लिहाजा वो रिमिटेंसेस के तौर पे लाने के ऊपर मजबूर है, जिसका हम फिर कहते हैं कि जी ये ओवरसीज में मिल जाए, और फिर ओवरसीज के नाम के ऊपर हम पॉलिटिकल मैनूवरिंग करते हैं। राइट सर, आपकी बात मैंने बड़े गौर से सुनी है। देखिए, बांग्लादेश की इकोनॉमी का रिसेंटली हम बड़ी एग्जांपल्स दे रहे हैं कि जी वो $50 बिलियन की एक्सपोर्ट्स को टच कर रही है, डेफिनेटली कर रही है, लेकिन उसके लिए एक और बहुत बड़ा एडवांटेज जो बांग्लादेश की गवर्नमेंट ले रही है, वो उसके 60 लाख फ्रीलांसर्स हैं जो कि आईटी के शोबे में काम कर रहे हैं और किसी न किसी तरीके से फॉरेन रेमिटेंस अपने मुल्क में लेके आ रहे हैं। हमें इसको भी चैनलाइज करने की ज़रूरत है, इसको थोड़ा सा सिस्टम में ले आएँ ताकि उसका बेनिफिट उन तमाम फ्रीलांसर्स को, उन स्टूडेंट्स को, ये एनीथिंग रिलेटेड टू द इकोनॉमी इट मस्ट बी बेनिफिटेड। भले उसमें टिकटॉक है, भले उसमें यूट्यूब है, क्यों हम अच्छी यूट्यूब पे क्यों नहीं बना सकते? क्यों हम इंटरनेशनल जब हम जाते हैं तो हमें बहुत से ऐसे मुल्कों की यूट्यूबर्स मिलते हैं और वो इतनी प्रोफेशनल काम कर रहे होते हैं, वाई वी कैन नॉट डू इट? इसमें हर एक शोबे में हमें बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है। सर, मेरा क्वेश्चन आपसे भी यही है, और ये क्वेश्चन मैं अपने प्रोग्राम में बार बार लेके आता हूँ कि वो कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे हमें अपनी इंपोर्ट्स को मिनिमाइज कर सकते हैं। इंपोर्ट्स को मिनिमाइज, जैसे गवर्नमेंट फोकस कर ले कि पाकिस्तान में हर साल 3 लाख 6 लाख मोटरसाइकिल बनती है, लेकिन उसका इंजन आज भी बाहर से ही आता है। क्या हम कोई एक ऐसी फैक्ट्री यहाँ पे लोकल प्रोड्यूस नहीं कर सकते, लोकल प्रोडक्शन जो सिर्फ यहाँ पे इंजन की प्रोडक्शन देना शुरू कर दे? उससे ना सिर्फ पाकिस्तान में मोटरसाइकिल का फ्यूचर बन जाएगा, बल्कि हम एक्सपोर्ट करने के भी काबिल हो जाएंगे, जबकि आज भी हम इंजन
चाइना से मंगवाने के पाबंद हुए हैं। ऐसी चीज़ों के बारे में कुछ थोड़ा सा रजी साहब आपकी एडवाइस चाहिए मुझे। देखिए, आई एम नो बडी टू एडवाइज, लेकिन जो उसमें सूरत हाल है वो ये है कि हमारे यहाँ दिहाड़ीबाजी का बहुत ज्यादा रुझान है ना। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने के लिए एंटरप्रेन्योर तैयार नहीं है, क्योंकि उसे कॉन्फिडेंस नहीं है। उसको सरकार जो है पार्लियामेंट से मंजूर करवा के एक पॉलिसी बना के देती है, और वो 2 साल पॉलिसी नहीं चलती और तीसरे साल फिर उसमें अमेंडमेंट हो रही होती है। अब वो बेचारा रास्ते में ट्रैप हो जाता है, क्योंकि 2 साल के अंदर कोई प्रोजेक्ट नहीं लग सकता ना। पाकिस्तान के अंदर इंजन बन भी रहे हैं और बनाने की कोशिश भी हुई है माजी के अंदर, लेकिन जब हम किसी की मोहब्बत में बिल्कुल ही क्या कहते हैं उसको हो के अंधाधुंध उसके सामने लेट जाते हैं, जैसे किसी वक्त में हमने चाइनीज के लिए सारे फ्लड गेट खोल दिए थे, सारे गेट खोल दिए थे, तो फिर पाकिस्तान के अंदर वो जो इंजन बनाने की जिन लोगों ने सीएनसी मशीनें वगैरह जो लगाई थी, वो इकोनॉमिकली वायबल ना रही। दुनिया की महंगी तरीन बिजली दे के और हम कहेंगे सीएनसी के ऊपर आप हमें इंजन बना के दें। लोग लाए थे ये मशीनें जी, मैं आपको अर्ज करूं, मैंने खुद जाके देखी है लाहौर के अंदर, बहुत सारी जगहों पे लोगों ने लगाई थी, लेकिन ये बात है 2005-2006 की। उसके बाद क्योंकि गवर्नमेंट जो होती है वो फ्यूचर का नहीं देख रही होती, उनका ख्याल होता है कि फौरी तौर पे लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए। तो उसके लिए हमने, हमारी हुकूमत ने जब वो चाइनीज गेट खोले हैं तो उनके लिए टैक्स फ्री माहौल पैदा किया है, तो उसके नतीजे में हमारी लोकल इंडस्ट्री, क्योंकि उसका इनपुट और बिजली वगैरह ये जो है मैन पावर, लो आउटपुट देने वाली मैन पावर, ये सारी चीजें मिला के वो फिर इकोनॉमिकली वायबल नहीं रहता। सर चूंकि वक्त थोड़ा सा कम है और आपकी बात को मैं जो अंडरस्टैंड कर पाया हूँ, इट्स अ वेरी गुड आइडिया। कंसिस्टेंसी ऑफ द पॉलिसी, आप किसी भी काम को करना चाहते हैं तो उसमें आपको पॉलिसी में कंसिस्टेंसी की बहुत ज़रूरी है। रज़ी साहब बहुत शुक्रिया। वी विल हैव यू सम अदर टाइम इन आवर प्रोग्राम। एनालिसिस जो हमारे पास हमेशा की तरह आते हैं एक ही हैं, अगर हमने इकोनॉमिकली सर्वाइव करना है तो हमें अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना होगा, हमें नई मार्केट्स को डिस्कवर करना होगा, हमें अपनी प्रोडक्ट्स को वैल्यू एडिशन की तरफ ले जाना होगा। जब तक हम अपनी एक्सपोर्ट्स को नहीं बढ़ाएंगे, हम रुपए की कदर को गिरने से नहीं रोक सकते। ये एक बड़ा पढ़ा लिखा असूल है। थैंक यू वेरी मच इन आवर प्रोग्राम। सी यू नेक्स्ट वीक।